गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं, तेरे नाम की तारीफ और तमजीद करते कि फिर तू बेहद तारीफ और तमजीद के लायक खुदा है। ऐ बाप, हम तेरे शुक्रगुजार हैं। तूने कहा जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उस जगह मौजूद हूँ। हम तेरी मौजूदगी के लिए तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदा बाप, तेरे पाक रूह की मामूरी के लिए तेरा शुक्र करते हैं। हाँ खुदा, हम तो खुदा अज़ीम तेरे जिंदा कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, जो हमारी राह के लिए रोशनी और कदमों के लिए चिराग है, जो हमारे लिए जिंदगी की रोटी है। कुदूस बापा, तेरी बंदी को तेरे जलाली हाथों में देते हैं। खुदावंदों के खुदा, तू जो अपनी बंदी के वसीला से अपने मुंह की बातें हम तक पहुंचाने को है, तो खुदा हमारे दिलों को छू लेना। हम अपने दिलों की जमीनों को सरखेज करते हैं। जो बीज आज बोया जाए वो फलदार साबित हो। खुदावंद, आज का कलाम मेरे लिए हो, एक रुझान के लिए हो खुदावंदों के खुदा, पूरी किसी कलीसिया के लिए हो खुदावंद। कलीसिया जो ऑनलाइन इससे सुन रही है खुदावंद, कलीसिया के लिए भी तेरी बरकत को मांगते हैं। एक एक को छू लेना खुदावंद खुदा ऐसी। आज बहुत से बंधन जुए टूटे कादरे मुख्तलिफ खुदा, तेरे कलाम में लिखा है कि तो अपने कलाम को नाज़िल फरमा कर शिफा अता करता है। हमें रूहानी और जिस्मानी शिफा अता करना खुदावंद, हमारी सारी कमियों कमजोरियों को दूर कर देना कादरे मुख्तलिफ खुदा। हम तेरा शुक्र करते और सारा जलाल तुझी को देते हैं, क्योंकि तू ही जलाल और कमाल का बादशाह है। हम बरे के पाक लहू के लिए शुक्र करते हैं जो हमारे लिए बहाया गया। हाँ खुदा ऐसी तेरे शुक्रगुजार है तेरे खादम के लिए, अपने खादम को कसरत से इस्तेमाल करता है। तेरा खादम और भी तुझ में बढ़ता तरक्की करता चला जाए। खुदा हम तेरा शुक्र करते और सारा जलाल तुझी को देते हैं। सब कुछ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से मांग कर पा लेते हैं। आमीन। आइए खुदा के जिंदा कलाम को और खुदा की खात्मा को वेलकम करेंगे। पास्टर कैथरीन नेल्सन। मसीह यीशु के असीम नाम में आप सबको मेरा सलाम। खुदावंद की सलामती सारी कलीसिया पर हो। और आज जो पिलर ऑफ ट्रुथ असेंबली की इस दुआया मीटिंग में शामिल हैं, उन सब पर खुदावंद की सलामती हो। आमीन। बेशक निकालिए नहमियाह की किताब, उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत से 20वें वर्ष कसरियों के महीने में जब मैं कसरे सोसन में था, तो ऐसा हुआ कि हनानी जो मेरे भाइयों में से एक है और चंद आदमी यहूदा से आए, और मैंने उनसे उन यहूदियों के बारे में जो बच निकले थे और असीरों में से बाकी रहे थे और यरूशलेम के बारे में मैंने पूछा। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूटकर उस सूबा में रहते हैं, नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हैं, और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोज़ा रखा और आसमान के खुदा के हुजूर दुआ की और कहा, ऐ खुदावंद आसमान के खुदा, खुदावंद खुदाए अजीम व मुहीब, जो उनके साथ जो तुझसे मोहब्बत रखते और तेरे हुक्मों को मानते हैं, अहद और फजल को कायम रखता है। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू कान लगा और अपनी आंखें खुली रख, ताकि तू अपने बंदा की उस दुआ को सुने जो मैं अब रात दिन तेरे हुजूर तेरे बंदों बनी इस्राएल के लिए करता हूँ, और बनी इस्राएल की खताओं को जो हमने तेरे बरखिलाफ की मान लेता हूँ। और मैं और मेरे आबाई ख़ानदान दोनों ने गुनाह किया, हमने तेरे खिलाफ़ बड़ी बदी की है, और उन हुक्मों और आइन और फरमानों को जो तूने अपने बंदा मूसा को दिए नहीं माना।
میں تیری منت کرتا ہوں کہ اپنے اس قول کو یاد کر جو تو نے اپنے بندہ موسیٰ کو فرمایا کہ اگر تم نافرمانی کرو تو میں تم کو قوموں میں تتر بتر کروں گا، پر اگر تم میری طرف پھر کر میرے حکموں کو مانو اور ان پر عمل کرو تو گو تمہارے آوارہ گرد آسمان کے کناروں پر بھی ہوں، میں ان کو وہاں سے اکٹھا کر کے اس مقام میں پہنچاؤں گا جسے میں نے چن لیا ہے تاکہ اپنا نام وہاں رکھوں۔ وہ تو تیرے بندے اور تیرے لوگ ہیں جن کو تو نے اپنی بڑی قدرت اور قوی ہاتھ سے چھڑایا ہے۔ اے خداوند، میں تیری منت کرتا ہوں کہ اپنے بندہ کی دعا پر اور اپنے بندوں کی دعا پر جو تیرے نام سے ڈرنا پسند کرتے ہیں کان لگا، اور آج میں تیری منت کرتا ہوں اپنے بندہ کو کامیاب کر، اس شخص کے سامنے اس پر فضل کر۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور اس میں جانے پر خداوند کی بڑی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو۔ بنی اسرائیل کی اسیری اور اسیری کے بعد یروشلم کا حال، جب نہمیہ نے سنا تو کلام مقدس میں کیا ہم نے پڑھا ہے، وہ کئی دن تک ماتم کرتا رہا اور روزہ رکھا اور آسمان کے خدا کے حضور دعا کی۔ کئی دن تک ماتم کرتا رہا اور روزہ رکھا۔ نہمیہ کی اسیری کے زمانہ میں بادشاہ کے حضور کیا ڈیزگنیشن تھی، اور اس ڈیزگنیشن کے باوجود وہ کتنے دنوں تک روزہ کی حالت میں رہا، اور اس نے کیوں روزہ رکھا اور کیوں ماتم کیا، اور کس طرح اس نے خدا کے حضور دعا کی، آپ ذرا اس کو نوٹ کریں۔ وہ ایک ساقی تھا اور بادشاہ کے سامنے ہر وقت رہنا اس کا کام تھا۔ کوئی معلوم نہیں کس وقت بادشاہ کو شراب چاہیے، کوئی معلوم نہیں کس وقت اس کو کسی اور طرح کا ڈرنک چاہیے جو اس کو اویل کر کے دینا ہے، لیکن اس کے باوجود کلام کہتا ہے 3 باتیں اس نے خداوند کی حضوری میں انجام دی۔ نمبر 1، ماتم کی حالت میں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ماتم کا گو 3 حرفیہ 4 حرفیہ لفظ ہے، لیکن ماتم کے دوران بنی اسرائیل کیا کرتے تھے، وہ ایسا لباس پہنتے تھے جو ان کو ہر وقت چبھتا رہتا تھا، کھانا نہیں کھاتے تھے، ہر وقت روتے رہتے تھے، آہوزاری، نالا، اور صرف یہی نہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے آنسو بہائے اور بس، جیسا کہ آج کے دن جب کسی ہم ماتم میں جاتے ہیں، کسی کی موت پہ جاتے ہیں، صرف 3-4 ہمارے آنسو نکلتے ہیں۔ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ کیا ریلیشن شپ گہری نہیں ہوتی؟ کیا ہمیں دکھ نہیں ہوتا ایک ایسی زندگی جس کے ساتھ ہمارا ریلیشن شپ ہے، ہم بھی روتے جائیں روتے جائیں روتے جائیں؟ کلام مقدس میں شمار نہیں
کہ ایک دن 2 دن 3 دن 4 دن کئی دنوں تک ماتم کرتا رہا، اور جو ماتم کرتے تھے ان کے جسم کے اوپر لہو بہنا شروع ہو جاتا تھا۔ ماتم کی حالت ہوتی ہے اپنی باڈی کو دکھ پہنچانا، رونا، پیٹنا، آہوزاری کرنا، ماتم کرنا۔ ماتم کی حالت یہ ہے۔ کس کے لیے کیا اس نے؟ یروشلم کے پھٹکوں کے لیے۔ وہ جل رہے ہیں، یروشلم مصیبت میں ہے، اس کی دیواریں گر گئی ہیں۔ اس قدر یروشلم سے محبت۔ اور یاد ہے آپ کو اسرائیل کے جو بربت بجا رہے تھے، وہ کہتے تھے اے یروشلم، اگر ہم تجھے بھول جائیں تو ہمارا دہنا ہاتھ اپنا ہنر بھول جائے۔ یعنی کہ دہنا ہاتھ پیرالائز ہو جائے، دہنے ہاتھ میں قوت نہ رہے، دہنا ہاتھ مر جائے، موت کی حالت میں ہو جائے۔ اتنی یروشلم سے محبت، اتنی یروشلم سے پیار۔ اور وہ خود جب کے ایک بادشاہ کے سامنے اس کی ڈیوٹی تھی، کیونکہ وہ قیدی ہو کے آئے تھے، اس لیے ایک قیدی کو ایک آزاد شہری سے زیادہ اسٹرانگ ڈیوٹی اسے کرنی ہے، ایکٹیو ہو کے اس کے ساتھ سامنے ڈیوٹی کرنی ہے۔ لیکن لکھا ہے کئی دنوں تک وہ ماتم کرتا رہا، اور اس نے دعا کی اور روزہ رکھا۔ روزہ 24 آورس کا روزہ، نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا، اس میں کوئی امیونٹی نہیں رہ گئی تھی، رو رہا تھا۔ کس کے لیے؟ یروشلم شہر کے لیے۔ آج اگر ہم اپنے اوپر غور کریں تو کیا ہم اپنے یروشلم میں خوش ہیں؟ کیا ہمارے یروشلم کی دیواریں پختہ ہیں؟ کیا ہمارے پھاٹک صحیح کام کر رہے ہیں؟ وقت پر کھلتے ہیں، وقت پر بند ہوتے ہیں، پہلے دن کھلتے ہیں اور اس کے بعد سارا دن وہ کھلے رہتے ہیں؟ کیا یروشلم سے تسلی کی امید آ رہی ہے؟ کیا یروشلم کے لوگ، بزرگ، بچے، جوان خوش ہیں آج کے یروشلم سے؟ کیا آج کے یروشلم کے خادم کاہن خوش ہیں؟ کیسے خوشیاں کی؟ کیسے ہم خوشنودی کو حاصل کر سکتے ہیں جبکہ پورے کا پورا یروشلم وائرس نے اسیر کر کے رکھ دیا ہے؟ کرونا وائرس نے ایک یروشلم کو، ہمارے گھر کے یروشلم، ہماری قوم کے یروشلم، ہمارے مسیحوں کے یروشلم، پوری دنیا کے یروشلم کرونا وائرس سے بند ہو چکے ہیں۔ کسی کو کوئی تسلی نہیں دیتا۔ ایک بہن، اس نے مجھے کہا سسٹر ایسے لگ رہا ہے جیسا ہمارا کوئی چرواہا ہی نہیں، ہم صبح اٹھتے ہیں اور پھر شام ہوتی ہے اور سارا دن پڑے رہتے ہیں، اور بچے اسکول نہیں جاتے، اور جوان کام پہ نہیں جا رہے،
اور ہسبینڈ بھی کام پہ نہیں جا رہے ہیں، اور ایسے لگتا ہے جیسے ہر وقت نیند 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 اور نیند ہی نیند ہے۔ کب جاگیں گے؟ کب یروشلم کی سلامتی کو ہم دیکھیں گے؟ ہمارے لیے ضروری ہو گیا ہے کوئی نہمیہ اٹھے، ہمارے لیے ضروری ہو گیا ہے کوئی نہمیہ کی طرح ماتم کرے، اور بہت دنوں تک ماتم کرے، اور بہت دنوں تک روزہ رکھے، اور بہت دنوں تک خدا کے آگے دعا کرے، کیونکہ شہر ویران ہو گیا ہے۔ پہلے دن ہم صبح اٹھتے تھے اور بازار بھرے ہوتے تھے، لوگ اپنی اپنی بائبل لے کر جا رہے ہوتے تھے خوشی سے، اور ہر یروشلم سے گانے بجانے کی آواز آ رہی ہوتی تھی، اور خادم فضو تیاری میں آتے تھے، اور بہنیں اور بھائی جا رہے ہوتے تھے، اور جوان بچے اور بچیاں جو کہ پرستش کر رہی ہوتی تھی وہ بھاگی چلی جا رہی ہوتی تھی اپنے اپنے بائبل اور سبور پکڑ کے۔ آج وہ ماحول ختم ہو رہا ہے، دیواریں گرتی جا رہی ہیں، بھٹک کورونا وائرس کی آگ سے جل رہی ہیں، اور میں اور آپ، ہماری ڈیوٹی بنتی ہے کہ ہم بھی نہمیہ کی طرح دعاؤں کو اٹھائیں، ہم بھی نہمیہ کی طرح ماتم کرنا شروع کریں، اور ہم بھی نہمیہ کی طرح روزے رکھنا شروع کر دیں، کیونکہ لکھا ہے اس نے جب اپنا گناہ بیان کیا تو کہا گیا تو جا چھپی لے کر، اور ساتھ میں اسے کہا کہ تیرے لیے کچھ انتظام بھی کیا جائے گا۔ آمین۔ دعائیں خداوند کی حضوری میں جب جاتی ہیں تو اس کا اثر ہوتا ہے، دعائیں جب خداوند کی حضوری میں جاتی ہیں تو خداوند دعاؤں کا جواب دیتا ہے، اور کلام مقدس میں لکھا ہے جب اس کو چھٹی مل گئی تو وہ یروشلم میں آیا، اور لکھا ہے کافی دن اس کو لگ گئے یروشلم میں جاتے۔ یروشلم کے پھاٹک دیکھے تو کیا تھا؟ جلے ہوئے تھے، یروشلم کی دیواریں گری ہوئی تھی، اور یروشلم کے صرف ایک ہی پھاٹک نہیں تھا، یروشلم کے بہت سے پھاٹک تھے، تقریباً 12 پھاٹک۔ اگر آپ لکھنا چاہیں تو لکھ سکتے ہیں، میں نے جب اس کی اسٹڈی کی تو میں نے اس کے لیے لکھا، یہ پھاٹک شہر کے بچاؤ کے لیے تھے، لیکن چونکہ غیر قوموں کے حملے تھے اور وہاں کوئی پرسان حال نہیں تھا، اس لیے ان سالوں میں جس کا چاہا دل آگ لگا دی پھاٹکوں کو، جس کا دل چاہا یروشلم کو پامال کرتے گئے، جس کا دل چاہا دیواروں کو گرا دیا، جس کا دل چاہا ہیکل کے سونے کو اتار کے وہ لے گئے، جس کا دل چاہا ہیکل کو پامال کر دیا۔ سو جب نہمیہ گیا، لکھا ہے اس نے ہیکل کو دیکھا، گری ہوئی دیواروں کو دیکھا، گرے ہوئے پھاٹکوں کو دیکھا، ٹوٹے پھوٹے پھاٹکوں کو دیکھا، اور اس نے کہا یہ ہے یروشلم، جس میں کیا تھی؟ سلامتی تھی۔ یروشلم کے پھاٹک، اور یروشلم کا پہلا پھاٹک بھیڑ پھاٹک، مچھلی پھاٹک، پرانا پھاٹک،
وادی کا پھاٹک، کوڑے کا پھاٹک، چشمہ پھاٹک، پانی پھاٹک، گھوڑا پھاٹک، مشرقی پھاٹک، ہم فقاد کا پھاٹک، افرائیمی پھاٹک اور پہرے والوں کا پھاٹک۔ اگر آپ اس کے حوالہ جات بھی چاہتے ہیں تو بھیڑ پھاٹک کے لیے نہمیہ 3 باب اس کی پہلی آیت اور 12 باب 39ویں آیت۔ مچھلی پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 3ری آیت۔ پرانا پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 6ٹھی آیت اور 12واں باب 39ویں آیت۔ وادی کا پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 13ویں آیت اور 2 باب اس کی 13 آیت۔ کوڑے کا پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 14ویں آیت اور چشمہ پھاٹک نہمیہ 30 باب اس کی 3 باب 15ویں آیت اور 12واں باب 37ویں آیت۔ اور اسی طرح پانی کا پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 26ویں آیت اور گھوڑا پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 28ویں آیت اور مشرقی پھاٹک نہمیہ 3 باب اس کی 29ویں آیت اور ہم فقاد کا پھاٹک نہمیہ 3 باب 31ویں آیت۔ افرائیمی پھاٹک نہمیہ 8 باب اس کی 16ویں آیت اور پہرے والوں کا پھاٹک نہمیہ 12 باب اس کی 39ویں آیت۔ اگر کوئی ایک لکھنا بھول گئے تو میٹنگ کے بعد مجھ سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ یہ 12 پھاٹک جو بالکل برباد ہو گئے تھے 70 سالہ اسیری کے درمیان میں، کلام مقدس میں لکھا ہے ان سارے 12 پھاٹکوں کو دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ یروشلم کے پھاٹک کو دوبارہ تعمیر کیا گیا، یروشلم کی دیوار کو دوبارہ بنایا گیا اور یہ کام نہمیہ نے اور عزرا نے اور اس کے ساتھ ناصر زربابل انہوں نے مل کر کیا۔ آمین۔ آج ہمارے پھاٹک چرچز سب بند پڑے ہیں، بند ہو جائیں یا گر جائیں ایک ہی بات ہے۔ اگر کوئی کھڑا ہے تو وہ ایک اچھی حالت ہے، لیکن اگر کوئی گر جائے تو سمجھیں جلا ہوئے کے مطابق، یا بند ہو جائے یا وہاں کام نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ افیکٹ ہو گیا ہے کہ وہ بند پڑا ہے۔ آج کلیسیا کے پھاٹک بند ہو گئے، کلیسیا میں وہ نہ تو شعور رہا ہے، نہ وہ خوش خرمی ہے، نہ وہ پہلے دن کا شور اور ہنگامہ اور چلنے کی رفتار، صبح چرچ کی طرف جا رہے ہیں، وہ کچھ نہیں، کوئی دل کی خوشی نہیں، بلکہ ڈرنا اور اپنے آپ کو اور بھی زیادہ محفوظ کرنا تاکہ ہمیں کورونا وائرس نہ ہو جائے۔ بہت ڈرتے آج نہ بچوں میں وہ ڈر، نہ بچوں کے سنڈے اسکول۔ آپ دیکھیں گے کون سا دور شروع ہو گیا ہے۔ کیا یہ وہی نہیں جو یروشلم کی بربادی کا ساتھ تھا؟ کیا یہ وہی نہیں جو حملہ کرتے تھے اور ان کی قوم کو جو دل چاہتا تھا لتاڑ کر چلے جاتے تھے؟ کیا وہ دن نہیں آگے جس طرح خشک سالی ہوتی تھی، بارش نہیں ہوتی
اور درخت سارے سوکھ جاتے تھے اور کوئی پھل نہیں ہوتا تھا اور کوئی سبزی پیدا نہیں ہوتی تھی، اناج خشک ہو جاتے تھے اور بالیں سوکھ جاتی تھی، کوئی بھی پھل نہیں ملتا تھا۔ خشک سالی یعنی بارش کا نہ ہونا اور دشمن کا حملہ، اور اس طرح بیماری، اور جس طرح کہتے ہیں فصل کو مار گئی، وہ کیا مار، فصل کو کوئی ایسی بیکٹیریا آتے ہیں کہ فصل ختم ہو جاتی ہے، کیڑا مار دیتا ہے، وبا مار جاتی ہے، اور ایک ایسی فتنہ ہوتی ہیں جو آتی ہے اور فصل ختم ہو جاتی ہے۔ آج مسیحیت کی فصلوں کے اوپر ٹڈیاں گزر گئی اور فصل ماری جا رہی ہے، اتنی تپش ہے، گرمی ہو گئی ہے جس سے فصلیں خشک ہو گئی ہیں، پانی کی کمی ہو گئی ہے، کیوں؟ کلام کی کمی ہے، کلیسیا بے جان ہو گئی ہے، گھروں میں پڑے ہیں آرام سے، انہوں نے اپنی برکتیں ٹانگ دی ہیں، ہم کیا کریں، ہم کیا کریں، تسلی نہیں ملتی، ہم کیا کریں۔ کئی دفعہ میں ایک دم پریشان ہو جاتی ہوں، ہمارا وہ پہلا جو ایک ٹائم ٹیبل تھا ختم ہو رہا ہے، بتدریج ختم ہو رہا ہے، لیکن کیا بہن بھائیوں میں ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، کیا خدا کا کلام تو ہم سے بھی چھینا نہیں جا رہا؟ خدا کا کلام تو ہمارے ساتھ ہے، ہمارا اپنا جسم تو قائم و دائم ہے، کیا ہماری آنکھوں کے پھاٹک تو نہیں بند؟ ہماری آنکھوں کے پھاٹک کھلے ہوئے ہیں، اس لیے ہمیں کلام کو پڑھنا ضروری ہے تاکہ وہ ہم یروشلم جس کی اس وقت بربادی ہو گئی تھی آج یہ برباد نہ ہو۔ موسم کچھ بھی ہو جائے، گرمی، تپش، وبا، ٹڈیاں یا بارش کی کمی ہے، کچھ بھی ہو جائے، ہمارے جسم کے پھاٹک کبھی نہ جلے ہوں۔ آمین۔ ہمارا یہ پھاٹک، اس کے اوپر خدا کا کلام رہے، ہمارا پھاٹک خدا کی گیت گاتا رہے، یہ ہے پھاٹک، یہ ہمارا دروازہ ہے۔ اپنے منہ کا دروازہ اپنے بیوی کے اوپر بند کر دو، اور خدا کے کلام میں دروازوں کے لیے لکھا ہے، اے دروازوں خدا آ رہا ہے، اے پھاٹکوں کھل جاؤ، خدا آ رہا ہے۔ ہم اپنے پھاٹکوں پر غور کریں، ہمارے اندر 4 بڑے بڑے پھاٹک ہیں، ہمارے دل کے 4 والو ہیں، وہ کھلے رہیں مسیح کی محبت کے لیے۔ یاد رکھیں، پولس رسول، پترس، یوحنا اور یعقوب، وہ اس سے بھی زیادہ ورسٹ حالات تھے، جبکہ وہ پکڑے جاتے تھے، جب وہ کلام سنا رہے ہوتے تھے ان کو پکڑ لیا جاتا تھا، جب وہ کسی جگہ پر کسی سے کچھ مناظرہ کرتے تھے یا مسیح یسوع کی گواہی دے رہے ہوتے تھے، ان کو پکڑ کر جیل میں قید کر دیا جاتا تھا، ان کے پاؤں میں کھائیں ڈال دی جاتی تھی، ان کے پاؤں کو باندھ دیا جاتا تھا، میخوں سے باندھ دیا جاتا تھا تاکہ یہ دوڑ نہ سکے، جیل میں بند کر دیا جاتا تھا۔ آج وہ حالات نہیں ہے، اس لیے میرے بہنوں، بھائیوں، بچوں، اپنی آنکھوں کے دروازے بند نہ کرنا، اور تمہارے آنکھوں کے دروازے، چشمے یہ ہمیشہ کھلے رہیں۔ ان کے اوپر کبھی تالا نہ لگانا، حالات کیسے بھی ہو جائیں، خدا کا کلام پڑھتے رہنا، خدا کا کلام پڑھتے رہنا، خدا کے گیت گاتے رہنا، خدا کے میوزک بجاتے رہنا، اپنے خدا کی تعریف اور حمد اور ستائش کرتے رہنا۔
क्योंकि जो अपने अंदर इस तरह के जिस्मानी तौर पर दरवाजे बंद करेगा, फिर वहां पर रूह कुद्स कभी जुम्बिश नहीं करेगा। अगर आपने इस कोरोना वायरस के दौरान इस जमाने में अपनी दुआ, कलाम और अपनी स्टडी को बंद कर दिया, तो गोया आप पाबंद हो जाएंगे शैतान के कोरोना वायरस के दरवाजे बंद हो। कोरोना वायरस हो या कोई और वायरस हो, अस्सीरी की वायरस हो या गुर्बत की वायरस हो, मौत की वायरस हो या किसी और की वायरस हो, हम अपने खुदा की तारीफ करेंगे, क्योंकि उसने हमें ऐसे गेट दिए हैं जिनसे हम अपने खुदावंद को देख सकते हैं। उस पावर को हम अपने दिमाग के दरवाजों से ले सकते हैं। उस पावर को हम अपने दिल के दरवाजों में जगह दे सकते हैं, अपने अंदर दाखिल कर सकते हैं, क्योंकि खुदा हमारा खुदा जब हमारे अंदर के दरवाजों को बंद होता देखेगा, फिर वो नहीं आएगा, क्योंकि खुदावंद क्या कहते हैं, देख मैं दरवाजा पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, अगर कोई मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। हमारे दिल के दरवाजे बंद ना हो, हमारे दिल के दरवाजे गिर ना जाए। मैं बहुत पसंद करती हूँ नेहमिया को। नेहमिया एक ऐसा खूबसूरत पर्सनैलिटी का मालिक है, कैद की हालत में है, असीरी की हालत में है, लेकिन मातम कर रहा है, रो रहा है, रोजे की हालत में है, दुआ कर रहा है, और वो मीलों दूर यरूशलेम के लिए दुआएं खैर मांग रहा है, और उसका सफर तय करके वहां पहुंचा है, और वहां पर वो 60 लोगों को कहता है, ये कभी भी दूसरी जुबान ना बोले, बच्चे इब्रानी बोले, दुआ करो, उनको खड़ा कर देता है, शरीयत की बातें पढ़ कर सुनाता है, फिर गीत गाता है, और उनको कहता है, तुम लोग अपने खुदावंद को भूल गए हो, दुआ करो, उनकी ड्यूटी लगाता है, और दिन रात दीवार का काम होता है। और गाने मुकद्दस में लिखा है, यरूशलेम की दीवार बन गई, गेट तामीर हो गए, और 12 फाटक जिनका भी मैंने आपको नाम जिनके लिखवाए हैं, वो 12 के 12 फाटक खुदा के नाम से वो भी कंप्लीट हो गए। आमीन। एक शख्स की हिम्मत से, एक शख्स की ताकत से आप देखें पूरा यरूशलेम फिर से वो आबाद हो गया। आज खानदान का एक फर्द अपने पूरे खानदान को दोबारा तामीर करना शुरू कर दिया, टाइम टेबल बनाए। एक बेटी अपने पूरे खानदान को उठा खड़ा करे, हमारे फाटक टूटे हो तो उनको जोड़ना शुरू करें। हमारा खुदा हमारी मदद करेगा। हमारी आंखों के फाटक, हमारे कानों के फाटक, हमारे दिल के फाटक, हमारे लबों के फाटक और हमारे सोचों के फाटक अपने खुदा के लिए। कितने फाटक हैं? 5। आंखों का फाटक, कानों का फाटक, लबों का फाटक, ज़हन का फाटक और दिल का फाटक। याद रखें, इनको गिरने के ना देना। ये 5 फाटक खुदा की हजूरी में खुले रहें। आमीन। अब इसको जगह ना दे,
इब्लीस को इन फाटकों में दाखिल ना करे। फिर कोरोना हो या इससे भी बड़ी वायरस, हालात कैसे भी हो जाए, हमारा यरूशलेम सलामती का शहर खड़ा हो जाएगा। आमीन। हमारे खानदान खुदावंद में तामीर होते जाएंगे और एक अच्छा घर बन जाएगा, सलामती का शहर बन जाएगा। आपका दिल वो भी यरूशलेम बन जाएगा, क्योंकि हमारे दिलों में अगर मसीह है तो सलामती का शहर है। अगर हमारे खानदानों में मसीह है तो सलामती का शहर है। हाँ, जिस तरह नहमिया ने मातम किया, रोजा रखा अपने यरूशलेम के लिए, आज से कोई एक अपने अपने यरूशलेम के लिए रोजा की हालत में आ जाए। आप कोई साकी नहीं है, आपकी कहीं भी कोई ड्यूटी नहीं है। आपकी अगर ड्यूटी हो तो घर में नहमिया की जिस तरह यरूशलेम में ड्यूटी लगी, इसी तरह अपने अपने यरूशलेम में आप आज से ड्यूटी करना शुरू करें और दुआ में लग जाएं और कहें, खुदा आज मैं नहमिया की माने अपने गिरे हुए खंड को तामीर करूंगा। आज मैं नहमिया की माने यरूशलेम की गिरती हुई दीवार को बनाना चाहता हूँ। हाँ खुदा, तू मुझे अपॉइंट कर। खुदा, मैं हाजिर हूँ। आए खड़े हो जाए, अपने आप को खुदावंद के सामने स्ट्रगल करें, अपने खुदावंद की हजूरी में नहमिया जैसी कुव्वत मांगे। उससे कहे, खुदा मुझे खुदावंद अज़रा फकी की तरह मुझे नहमिया की माने खुदावंद सोर दे। खुदा, मैं तेरी ताकत के वसीला से तेरे घर में आई हूँ। खुदावंद ऐसी मैं अपने घराने के लिए अच्छी चार दीवारी बनाना चाहती हूँ, ताकि कोई रखना न रहे, अपने इस मेरे घर में दाखिल ना होने पाए। मेरे दरवाजे, मेरे फाटक खुदा अच्छे तरीके से बंद हो जाए। हाँ खुदा, तू मेरे दरवाजों की हिफाजत करना। हाँ खुदा, तू मेरे दरवाजों पर पहरेदार बन जाए। मेरे दरवाजे पुख्ता हो जाए, मेरे घर के दरवाजे पुख्ता हो जाए, मेरी बेटी के दरवाजे पुख्ता हो जाए, मेरे बेटे के दरवाजे पुख्ता हो जाए, मेरी माँ, मेरे बाप, इनकी आंखों के दरवाजे सदा तेरी हजूरी में खुले रहें, तुझसे मांगते रहें, कान खुले रहें, कलाम की आवाज इन दरवाजों में आती रहे। खुदा, हमारे जिस्म खुदावंद नहमिया की इमारत बना दे। हम आदत करने वाले बन जाए, हम दुआ करने वाले बन जाए। खुदावंद ऐसी हमें रोजा की हालत में होना सिखा, हम तुझसे मांगते रहें, हम खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं आज के कलाम के लिए। खुदावंद जो नहमिया ने हम तक पहुंचाया है, तेरे कलाम में खुदावंद ऐसे लोग भरे पड़े हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी खुदा गिरी हुई दीवारों को तामीर करने में गुजार दी है। खुदावंद टूटे हुए दरवाजों को बनाने में गुजार दी है। खुदा मुझे इस लायक ठहरा। हालेलुया, हालेलुया। खुदा ऐसी तू हमारी मदद कर। दुनिया के हालात कैसे भी हो जाए, खुदा तू मुझे इस्तेमाल कर। खुदा ऐसे हमारे मुल्क में इबादत की पाबंदी ना रहे। खुदावंद ग्रुप्स मीटिंग फिर से चलने शुरू हो जाए, हम इकट्ठे होना शुरू हो जाए, हम आजाद हो जाए, हम खुदावंद असीरी में ना चले जाए। हमारे जिस्मानी जो फाटक है, इन पर तेरे पहरेदार फरिश्तेगान हमेशा हमारी हिफाजत करते रहे। खुदा हालेलुया, हालेलुया। हाँ खुदा जिस तरह तेरे कलाम में लिखा, शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में हाजिर हो, हम अपने फाटकों में शुक्रगुजारी तेरी करते रहे, ताकि तेरे बड़े फाटक में हम दाखिल हो सके। वो
जो आसमान का फाटक है, वो जो तेरा फाटक है, वो जो तेरा दरवाज़ा है, बहुत बड़ा दरवाज़ा है, जिसमें ज़िंदगी है, जिसमें खुदावंद खुशी है, जिसमें शादमानी है। मसीह खुदावंद हमारा दरवाज़ा है। हम इस दरवाजे में दाखिल होना चाहते हैं। हमें खुशी शादमानी दे। हमारे दरवाज़ों को तामीर कर, हमारे घरों को तामीर कर। ए खुदावंद खुदा अज़ीम, हम तो तेरे दरवाज़ों में जब दाखिल होते हैं, हम खुदावंद खुदा अपने फाटकों के नाम, हम्द के दरवाजे, प्रस्तुश के दरवाजे, कलाम के दरवाजे, दुआ के दरवाजे हमारे हो जाए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मैं मिसेस सलमा साहिब को बुलाऊंगी कि वो दुआ में रहम पाए। हालेलुया। यस लॉर्ड, यस लॉर्ड, यस लॉर्ड। सब दुआ करना शुरू करें। हालेलुया। खुदावंद कादर खुदा, दिल से तेरे शुक्रगुजार हैं जलाल के बादशाह, तेरी पाक हुज़ूरी के लिए जिसमें आने का तूने फजल बख्शा है, तेरे जिंदा कलाम के लिए खुदावंद जिससे हमने सीखा है कि हमने तुझ में मजबूत होना है, हमने इब्लीस के इरादों को फेल करना है। खुदावंद हे खुदा, ऐ बाप हम तुझसे मिन्नत करते हैं, फिलहाल की कलीसिया के लिए मिन्नत करते हैं खुदावंद, कलीसिया तुझ में मजबूत हो खुदावंद, कलीसिया तुझ में बड़े खुदावंद। तमाम कलीसियाओं के लिए खुदावंद तुझसे मिन्नत करते हैं जो कोरोना वबा की वजह से खुदावंद घरों में बैठे हैं। खुदा बाप तू हम पर रहम कर दे, हमारी गलतियों कोताहियों को माफ़ कर दे कादर मुतलक खुदा। फिर से फाटक वैसे ही खुल जाए खुदाबंदों के खुदा, फिर से कलीसियाएं जमा हों खुदाबंदों के खुदा, कलीसियाएं तुझ में जोरावर हों कादर मुतलक खुदा। फिर से कुआए तेरी हुज़ूरी में वैसे ही हिम्मत को उठाए कादर मुतलक खुदा। हाय बाप तू रहम कर, हम तुझसे मिन्नत करते हैं खुदाबंदों के खुदा। यस लॉर्ड। तो तू उस बाप अपने रहमत कुदरत वाले हाथ को बढ़ा, क्योंकि तू रहम से भरा हुआ खुदा है, तो अपने लोगों की दुआओं को सुनता है। तो हमारी मिन्नत को सुन ले कादर मुतलक खुदा, रहम कर दे खुदा, और तेरे खात्मों के लिए खुदा उससे बड़ी बरकत को मांगते हैं। तेरे कादम तुझ में ज़रावर हो खुदा, ताकि तेरे कलाम को खुदा कमाल दलेरी के साथ दूसरों तक पहुँचाएं, और अपने शिफा वाले हाथ को बढ़ा, अपने कवि और कादर हाथ को बढ़ा खुदा, हम तुझ में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएं। हमारे दिल के फाटक हमेशा तेरे लिए खुले रहे खुदा, हमारी आंखों के फाटक भी खुले रहे खुदा, हमारे ज़हन के फाटक भी खुले रहे खुदा। हमें रहम दिल अता कर खुदा, जैसे तू रहीम है खुदा, बख्श दे कि हम भी रहम करने वाले बन जाएं, हम भी खुदा अज़ीम शिफायत उठाएं, दूसरों के लिए शिफायत करने वाले बन जाएं। बाप हम तेरा शुक्र करते हैं इस वक्त जितने तेरी हुज़ूरी में हैं, नाम बनम छू और बरकत दे खुदा। यकीनन खुदा तो खुदा अज़ीम ने हर एक को ज़रावर किया है, अपने कलाम के वसीला से खुदा तूने हम पे रहम किया है, और तेरे बेटे के लिए तेरा शुक्र करते हैं, बड़े के पाक लोगों के लिए शुक्र करते हैं, उस बहती धारा के लिए जो हर वक्त हम पर जारी और सारी रहती है खुदा, तेरे जलाली हाथ के लिए जो हमेशा हमारी गुलामी करता है खुदा, और तेरा शुक्र करते हैं। और कलीसिया के हर एक मेंबर के लिए खुदा, जो इस खुदा चर्च में खिदमत कर रहे हैं, उनके लिए भी तेरी बरकत को मांगते हैं। एक एक खुद खुदा, प्रेसिडेंट वाली बहन को, भाई को खुदा, वायर पर तेरी बरकत को मांगते हैं, तेरे खादम पर, तेरी खादमा पर, तेरे खादमों पर तेरी बरकत को मांगते हैं खुदा। तेरा जलाली हाथ हमेशा इनको पर रहे, और हम हमेशा खुदा में तेरे बातों की लपेट में रहे खुद इस बात, क्योंकि हम तुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते, फकत तू ही हमारा जोर है, फकत तू ही हमारी कुव्वत है खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं और सारा जलाल हम तुझे को देते हैं। यकीनन जितनी दवाएं हमने तेरी हुज़ूरी में उठाई हैं खुदा, तूने सबकी दवाओं को सुना है, क्योंकि तेरा कान खुदा तेरे लोगों की दुआओं में लग जाता है। हम तेरा शुक्र करते हैं, सब कुछ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से मांगते और पा लेते हैं। आमीन। खुदा की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी होगी। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, तो हमारे कसूर हमें मुआफ़ कर।
हमें आजमाइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा, कि जो बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे हैं। आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रिफाकत और शराकत अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। आमीन। आमीन।